खान साहब की मकबूलियत कोई ढकी छुपी बात नहीं। सभी अच्छी तरह जानते हैं कि खान साहब को रब्बे करीम की तरफ से इज्जत और मकबूलियत हासिल है। यहाँ तक कि खान साहब किसी चीज पर अपने दस्तखत भी कर दें तो वो लाखों की हो जाती है। इसकी कई मिसालें सामने आ चुकी हैं, जिनको देखते हुए नकल करने वालों ने फौरन खुद भी यही करना शुरू कर दिया। एक अवामी सर्वे में सवाल किया गया कि आपके ख्याल में मियां नवाज शरीफ की साइन शुदा कमीज की क्या कीमत लगेगी। इस पर मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ जवाब ये थे। पहले हम 2 टका बोल देते थे, अब तो वो टका भी नहीं कह सकते। इसके बदले में कोई मुफ्त लानत भी नहीं देगा। किसी को भगोड़ा सरकार के साइन दे के लित्तर न पड़ जाएं। कीमत ढूंढने के चक्कर में मुफ्त में भी नहीं, ये तो डस्टिंग तक के लिए भी इस्तेमाल करना पसंद नहीं करेंगे। मेरे स्लीपर्स जितनी या इससे ज्यादा नहीं होगी, बल्कि मेरे ख्याल में स्लीपर्स की कीमत और कदर नवाज शरीफ से ज्यादा है। अगर मियां नवाज शरीफ ये शर्ट मुझे दे दें तो मैं इनको पाकिस्तान का टिकट लेकर दे सकता हूँ। इन लोगों ने घर जाते ही इन कपड़ों को पोंचा बना दिया होगा और आप लोग इतने महीनों बाद इन कपड़ों की कीमतों का तयन करने के लिए फारिग बैठे हुए हैं। पटवारी फ्री में ले लेंगे, बाकी कोई लेगा भी नहीं। इस दस्तखत की गाली हो सकती है, कीमत नहीं। जिसको बेटी दी है उसकी कोई औकात नहीं, तो उसके साइन की क्या औकात। अगर नवाज शरीफ लंदन फ्लैट भी साथ में दें, कसम से फिर भी नहीं लेना। जबकि एक खातून ने कहा, इन बच्चों की हिफाजत कौन करेगा, उन्होंने अपने आप को खतरे में डाल लिया है। कीमत क्या बताएं। ये बदबख्त वार भी पीठ पर करते हैं और दस्तखत भी। तुर्की सदर अर्दगान सऊदीया के दौरे पर गए तो सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने इमरान खान की नकल करते हुए गाड़ी खुद ड्राइव की। जो इज्जत खुद ड्राइविंग करके इमरान खान ने मोहम्मद बिन सलमान को दी, अब वही इज्जत नकल करके मोहम्मद बिन सलमान सऊदीया में तैयब अर्दगान को दे रहे हैं। अजीम वही है जिसकी दुनिया नकल करती है। नकल के लिए भी ऐसे काम करने पड़ते हैं जिनकी कोई कॉपी करने में फख्र करे। जैसे खान ने एक गाड़ी ड्राइव की थी तो उन शरीफों और पटवारियों ने उसका खूब मजाक बनाया था और खान को बोला था, मगर अब जब तुर्की के सदर के लिए सऊदी बादशाह ने गाड़ी ड्राइव की तो उन सब की आवाज हलक में अटक गई। ये है वो मयार कि मेजबान ड्राइव करके इमरान खान की नकल कर रहा है। काश आपके अब्बू नवाज शरीफ भी इसी तरह की मिसाल सेट करते जैसे दुनिया के हुक्मरान, मगर नहीं, उन्होंने तो सिर्फ करप्शन में ही मिसालें सेट करनी हैं। नवाज शरीफ ने सिर्फ चोरी की और इसी काम में मिसालें कायम की हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं किया। पाकिस्तान को एटमी ताकत अब्दुल कदीर खान ने बनाया, इसलिए छोड़ो अब। हमने अपनी जिंदगी में किसी को जरदारी, फजलू या लोहार शरीफ बनता नहीं देखा। हाँ, हर कोई इमरान खान, रजब तैयब अर्दगान और सद्दाम हुसैन बनना चाहते हैं। हाँ, कल मरियम लोहार किसी को पकड़कर नवाज लोहार या मरियम लोहार बनाने की कोशिश जरूर करेगी, क्योंकि इनकी जिंदगी का मकसद ही दूसरों की नकल है। मरियम नवाज बेचारी तो खान साहब के जुमले तक कॉपी पेस्ट कर लेती है। अब नानी का ताज़ा नकल फार्मूला, हमने इस मुल्क में रहना और यहीं दफन होना है। इमरान खान की नकल करनी ही करनी है। इनके अपने पास तो कोई मंशूर, कोई नजरिया, कोई विजन नहीं है। कुछ ऐसा काम इस चोर औरत ने छोड़ा नहीं जिसमें इसने खान साहब की नकल न की। अब आखिर में ले दे के इस पर आ गई कि हमने इस मुल्क में रहना है और यहीं दफन होना है। ये बात वो औरत कह रही है जिसका बाप अरबों की करप्शन करके फरार है, जिसका पूरा खानदान पाकिस्तान को लूट कर बाहर मुल्कों में अय्याशियां कर रहा है, जिसके खानदान की शादियां, ईद, त्योहार, इलाज सब मुल्क से बाहर होता है और दफन होने लाशों को पार्सल पाकिस्तान कर देते हैं। मरियम नवाज और नून लीग की हाई लेवल लीडरशिप इमरान खान के बहुत से कामों की कॉपी करती पाई जाती है, तो क्यों ना खान की तरह की एक ऐसी बेखौफ बल्कि सूरत हाल से लुत्फ अंदोज होने का तासुर देने वाली गिरफ्तारी की नकल करने की जुर्रत यानी कोशिश भी करनी चाहिए मरियम नवाज को या नवाज शरीफ को। मगर ये तो शायद हसरत ही रहेगी, क्योंकि गिरफ्तारी के डर से मियां साहब की प्लेटलेट्स गिर जाती हैं, दिमाग की शरियानें फटने लगती हैं। ये लोग भूल गए हैं कि नकल के लिए भी अकल चाहिए। पूरा खानदान खान की नकल करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन बात नहीं बन रही, इसलिए कि खान एक इंटरनेशनल ब्रांड है, तुम्हारी तरह बेजमीर नहीं। कौवा चला हंस की चाल अपनी भी भूल गया। ये लोग पैदा भी नकल मार के हुए थे। नकल करना कोई शरीफ फैमिली से सीखे। खान जैसी आलमी लीडर की नकल ये करप्ट चोर उचक्का शरीफ ककड़ी शरीफ कर रहा था, जो कहता है कि बच्चों करप्शन होती है, और हमारा आलमी लीडर जलालुद्दीन रूमी का कौल बताता है कि अल्लाह ने तुम्हें पर दिए हैं तो कीड़ों की तरह जमीन पर रेंगते क्यों हो। बात है सारी अहमियत की। बेचारा गोल्डन मैन हमजा शहबाज के साइन भी हमजा शहबाज के साइन के बाद मिट भी नहीं रहा। खान साहब की नकल करते करते अपनी रोजी रोटी को नुकसान तो पहुंचाया ही, 7 गालियां भी हासिल की। इस बेचारे का कसूर नहीं। सीएम बुलाए तो इस बेचारे की क्या मजाल के इनकार करे। वैसे भी उन्होंने तो बेचारे जंगल के बादशाह को भी जलील कर दिया। ये तो फिर गलियों का गोल्डन मैन था। इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि अवाम खान साहब से कितना प्यार करते हैं और चोरों से कितनी नफरत। बिल्कुल ऐसा ही है, मगर जो इज्जत अल्लाह ने इमरान को दी वो ये कहाँ सोच सकते हैं। हम कभी कभी सोचते हैं ये पूरी शरीफ फैमिली इतनी अहमक क्यों
کیوں ہے؟ اتنے احمق کہ حد ہی کر دیتے ہیں۔ حمزہ اور شہباز کو ہی لے لیجئے، یا پھر سائفر اور آڈیوز لیک کا ایشو دیکھ لیں۔ ہر کام کو اتنے بھونڈے طریقے سے کرتے ہیں کہ اپنے بھی پناہ مانگتے پھرتے ہیں۔ اوپر سے عمران خان کی نقل، توبہ توبہ۔ شہباز کے مسخرے پن اور بھیک مانگنے کی عادت نے تو ویسے ہی پوری دنیا میں پاکستان کا مذاق بنایا ہوا ہے۔ اس پر موقوف کو تقاریر میں اشعار پڑھ پڑھ کر انقلابی بننے کا شوق چڑھا رہتا ہے۔ میاں شہباز، تمہاری اوقات نہیں ہے کہ تقریر میں علامہ اقبال کا اور ان کی شاعری کا تذکرہ کرو۔ تمہارے منہ سے صرف میٹرو پل اور سڑکیں ہی اچھا لگتا ہے۔ ساری زندگی بھٹو کی نقل کرتے رہے۔ اب عمران خان بننے کی کوشش نہ کرو۔ علم اور شریف فیملی دو متضاد چیزیں ہیں۔ عمران خان ملک کے لیے بہت آگے کی سوچ لے کر آیا تھا، لیکن بے شرموں نے صرف اپنی کرپشن بچانے کے لیے اسے چلتا کیا۔ لیکن اب اسی کے بنائے گئے منصوبوں کی نقل کرنے پر مجبور ہیں یہ امریکی غلام۔ اور نقل کرنا کوئی نون لیگیوں سے سیکھے۔ ہر کام میں، ہر بات میں عمران خان کی نقل ضرور کرتے ہیں۔ نقل کرنے سے کوئی عمران خان نہیں بن سکتا، بہت محنت کرنی پڑتی ہے، ہسپتال اور یونیورسٹیاں بنانا پڑتی ہیں۔ مزہ تو تب آیا جب لفافوں نے ایک پیپر شیئر کیا کہ یہ اعظم خان کا بیان ہے، اور اس میں لکھا تھا کہ اس کے بعد عمران خان کی ویڈیو چلانی ہے۔ بچپن میں سنا تھا کہ نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے، مگر یہ اس سے پیدل ہیں۔ عمران خان صحیح تو کہتے ہیں، ایک تو یہ لوگ پڑھے لکھے نہیں، دوسرا کوشش بھی نہیں کرتے۔ خیر، نقل کے لیے عقل کی ضرورت ہوتی ہے، ان کی عقل گھاس چڑھنے گئی ہوئی ہے اور بھگوڑے گھاس ہضم کرنے لندن۔ ٹویٹر پر تحریک انصاف کی مقبولیت کے بعد خوفزدہ نون لیگ کی ساری قیادت ایک ایک کر کے ٹویٹر پر آ گئی۔ مریم صفدر نے اپنا اکاؤنٹ عمران خان کی نقل میں 2012 میں بنایا۔ اسی طرح آج ٹک ٹاک کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، لیکن آپ کو اندازہ نہیں کہ آنے والے دنوں میں ٹک ٹاک سیاست کا محور و مرکز ہوگا، اور نقل خور مریم بہت جلد عمران خان کی نقل میں ٹک ٹاک پر نہ جانے کیا کیا اپلوڈ کرے گی۔ تب پٹواریوں کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ ان کو حسد اس بات پر نہیں کہ عمران خان ٹک ٹاک پر ہر رات وزیر اعظم کی طرح تقریر کرتے ہیں۔ حسد اور غصہ اس بات کا ہے کہ لوگ انہیں سنتے کیوں ہیں اور پھر ان کے کام کو سراہتے اور نقل کیوں کرتے ہیں۔ پہلے قوم اور لوگوں کے دل میں گھر تو کر لو، پھر لوگوں کا نکل کر مقابلہ کرو اور پھر نقل کرو، ورنہ اسی طرح ذلیل ہوتے رہو گے جیسے ہو رہے ہو۔ کپتان کی پاکستان سے وفا، اس سچائی کا اس سے بڑا ثبوت کیا ہوگا؟ سینکڑوں جھوٹے مقدمات کا سامنا کر رہا ہے اپنے ملک میں رہ کر، ورنہ تو لوگ ایک کیس ہونے پر ملک سے بھاگ جاتے ہیں، جیسے کہ بھگوڑا نواز شریف جو اپنے بھائی کی حکومت میں بھی پاکستان واپس آنے کی ہمت نہ کر سکا۔ اس وقت پاکستان میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، جن کے خلاف بین الاقوامی سطح پر بھی احتجاج کیا جا رہا ہے، جبکہ حکومت صرف اور صرف اپنے مفادات کا تحفظ کرنے میں مصروف ہے۔ پاکستان میں کی جانے والی انسانی حقوق کی سنگین ترین خلاف ورزیاں، جیسے کہ پولیس کی جانب سے کی جانے والی خواتین کے ساتھ دست درازی، یہاں تک کہ بزرگ خواتین کو ریپ کی دھمکیاں بھی دی جاتی ہیں۔ اسی طرح حکومت کا وزیر، جو پاکستان کا وزیر دفاع بھی ہے، پاکستانی خواتین پر دشمن کی طرح الزام تراشی کرتا ہے۔ اسی وزیر کے حلقے میں اس کے مخالف امیدوار عثمان ڈار کی والدہ کو عصمت دری کی دھمکی دی جاتی ہے، اور اب اسی وزیر کی غلاظت بکنے پر خاتون سینیٹر ڈاکٹر زرقا کے نہ صرف کلینک سیل کر دیے گئے بلکہ ان کے ملازمین کو بھی اٹھایا جا چکا ہے۔ ان تمام اوچھے ہتھ کنڈوں سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ دو قومی نظریے کی کاپی کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک وہ طبقہ جس میں عام محب الوطن عوام ہے، جو پاکستان سے پیار کرتی ہے، جو کم کمانے اور حلال کمانے پر یقین رکھتی ہے، بمشکل گزر بسر کرتی ہے اور بنیادی انسانی حقوق سے بھی محروم ہے۔ دوسرا وہ عیاش طبقہ ہے جو ہر قسم کے غیر قانونی کام، کاروبار، جرائم میں ملوث ہے، گزشتہ کئی دہائیوں سے اتنی دولت بنا چکا کہ کرنسی کو اگر بطور ٹشو بھی استعمال کر لے تو 7 نسلیں کھا سکتی ہیں۔ اس محکمے نے پاکستان کے ہر محکمے، ہر شعبے کو کرپٹ کیا اور وہاں ایسے مہرے فٹ کیے جو اس طبقے کے مفادات کے تحفظ کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ مختصراً یہ کہ اگر اب بھی عوام اپنے بنیادی حقوق کے لیے آواز بلند نہیں کرتی اور یہ کرپٹ طبقہ دوبارہ اقتدار میں آ گیا تو یہ بات یاد رکھیں، اگلے 100 سال تک آپ کو دوبارہ سر اٹھا کر جینے کا موقع نہیں ملے گا، بلکہ یہ لوگ آپ کی ہڈیاں تک چبا جائیں گے۔ اس کی واضح مثال روزمرہ کے استعمال کی اشیاء کی قیمتوں میں 200% اضافہ ہے، جبکہ ان حکمران کی عیاشیوں میں 10 گنا اضافہ ہو چکا ہے، اور نوبت یہاں تک آ چکی ہے کہ ان کی بیعت کیجیے، ورنہ کسی کی ماں بہن کی عزت محفوظ نہیں رہے گی۔ اس لیے جاگ جاؤ، اس سے پہلے کہ تمہارا حال بھی 1971 سے پہلے کے بنگالیوں جیسا کر دیا جائے۔